first of all we have included the fundamental rights in the constitution. उसके बाद क्या करते हैं मेकिंग प्रोविजन, लेकिन उसके हमने क्या किया प्रोविजन हमने किया ऑफ देयर प्रोटेक्शन, लेकिन हमने क्या किया एक प्रोविजन भी हमने बना दिया उसके प्रोटेक्शन के लिए, तहफ़्फ़ुज़ के लिए, एंड प्रोहिबिटिंग द गवर्नमेंट अगेंस्ट देम इज कॉल्ड बिल ऑफ राइट्स. अगर हमने एक तो हमने क्या किया, एक तो हमने जो लिस्ट ऑफ राइट्स थे सिटीजन को उनको हमने कॉन्स्टिट्यूशन में क्या किया, उनको हमने क्या किया लिस्ट किया, लिस्ट उनको किया हमने इंक्लूड किया किसमें कॉन्स्टिट्यूशन में, और साथ ही हमने क्या किया मेकिंग प्रोविजन, उसके लिए हमने एक प्रोविजन बनाया ऑफ देयर प्रोटेक्शन. लेकिन अगर हमने राइट्स आइन में मरतब किए, आइन में हमने इंक्लूड किया, लेकिन उनके बावजूद हमने एक प्रोविजन बनाया उनके प्रोटेक्शन के लिए, तहफ़्फ़ुज़ के लिए, प्रोहिबिटिंग द गवर्नमेंट, और गवर्नमेंट को हमने प्रोहिबिट किया, मना किया अगेंस्ट देम, कि गवर्नमेंट को हमने प्रोहिबिट किया इसलिए कि वो उन पर हावी नहीं हो सकता है, उनको प्रोहिबिट किया, मना किया गवर्नमेंट को, देम इज कॉल्ड बिल ऑफ राइट्स. उसको क्या बोलते हैं बिल ऑफ राइट्स. अगर हमें कोई ये कहेगा व्हाट डू यू मीन बाय बिल ऑफ राइट्स, तो हम ये कहेंगे लिस्टिंग ऑफ राइट्स फॉर द सिटीजन इन द कॉन्स्टिट्यूशन, व्हेन वी लिस्ट द राइट्स ऑफ द सिटीजन इन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड मेक्स प्रोविजन ऑफ दियर प्रोटेक्शन. हमने उसके लिए एक प्रोविजन बनाया, तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक प्रोटेक्शन दे दिया उनको, एंड प्रोहिबिटिंग गवर्नमेंट अगेंस्ट देम, और हमने प्रोहिबिट किया गवर्नमेंट को मना किया अगेंस्ट देम कि उनके खिलाफ आप कुछ नहीं कर सकते हैं, इज कॉल्ड बिल ऑफ राइट्स. इनको हम बिल ऑफ राइट्स कहते हैं. तो मैंने ये यहाँ दोहराया कि जो इंडिया जो इंडिया कॉन्स्टिट्यूशन जो है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हमें एक अलग चैप्टर है फंडामेंटल राइट्स के लिए, लेकिन जो बिल ऑफ राइट्स है, बिल ऑफ राइट्स क्या किया है, बिल ऑफ राइट जो यूएसए जो है, यूएसए से हमने क्या किया है फंडामेंटल राइट जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में वहाँ से हासिल किए हैं. लेकिन अब बिल ऑफ राइट्स क्या है, बिल ऑफ राइट्स में है कि लिस्टिंग ऑफ द राइट्स ऑफ द सिटीजन इन द कॉन्स्टिट्यूशन, व्हेन वी लिस्ट राइट्स ऑफ द सिटीजन इन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड मेकिंग प्रोविजन, और हमने इसके लिए प्रोविजन भी बनाया, प्रोविजन ऑफ देयर प्रोटेक्शन, उनको तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमने एक प्रोविजन अमल बनाया, एंड प्रोहिबिटिंग द गवर्नमेंट अगेंस्ट, और गवर्नमेंट को हमने क्या किया प्रोहिबिट किया अगेंस्ट, कि गवर्नमेंट इसके खिलाफ कुछ नहीं कर सकती है, इज कॉल्ड बिल ऑफ राइट्स. इनको बिल ऑफ राइट्स की. तो सीधी बात है कि आपको कहेगा कोई व्हाट वी मीन बाय बिल ऑफ राइट्स, तो आप इसे कहेंगे लिस्टिंग ऑफ राइट्स ऑफ द सिटीजन इन द कॉन्स्टिट्यूशन. आइन में जो हमें सिटीजन को जो राइट्स है, और इसके लिए हमने जो प्रोविजन आ दिए प्रोटेक्शन के लिए हमने जो प्रोविजन किया है, एंड प्रोहिबिटिंग गवर्नमेंट अगेंस्ट, जो गवर्नमेंट को हमने इसके अगेंस्ट कुछ नहीं कर सकते हैं, इज कॉल्ड बिल ऑफ राइट्स. तो उसको बिल ऑफ राइट्स कहते हैं. तो सबसे अब जो हमारा जो टॉपिक है नीड फॉर इनकॉर्पोरेटिंग बिल ऑफ राइट्स. तो ये मैंने थोड़ा इसके लिए आपको थोड़ा इसके लिए जो पीछे जो था थोड़ा इसके लिए थोड़ा रोशनी डाली उसके ऊपर, लेकिन असली जो हमारा जो चैप्टर है नीड फॉर इनकॉर्पोरेटिंग बिल ऑफ राइट्स हमारे सिलेबस में है. ये नीड क्या जरूरत थी, इनकॉर्पोरेटिंग जम करना, इनकॉर्पोरेटिंग हुआ जम बिल ऑफ राइट्स. तो हमें क्या ज़रूरत थी कि हमने जो ये बिल ऑफ राइट्स थे, फंडामेंटल प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स था, प्रोविजन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स या प्रोहिबिटिंग ऑफ गवर्नमेंट अगेंस्ट देम, तो इनके लिए हमें क्या ज़रूरी थी इनकॉर्पोरेटिंग बिल ऑफ राइट्स. हमें क्या ज़रूरत थी कि हमने इनको अपने आइन में जम किया, यूनाइटेड इन ए बॉडी, क्यों उसको आइन में क्यों जगह दी थी. तो इसके लिए हम सबसे पहले ये कहेंगे फंडामेंटल राइट्स आर द बेसिक इंग्रेडिएंट्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. अगर देखेंगे जो आइन जो होता है, कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन इज ए रिटन डॉक्यूमेंट. तो उसमें हम क्या करते हैं, जो रिटन डॉक्यूमेंट हो इसे हम गवर्नमेंट चलाते हैं. व्हाट आर पावर्स ऑफ प्रेसिडेंट, व्हाट आर पावर्स ऑफ गवर्नर, व्हाट आर पावर्स ऑफ प्राइम मिनिस्टर एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. तो इसमें ये आइन में होता है, उसी हिसाब से हमारी गवर्नमेंट फंक्शन करती है. तो उसमें जो होता है जो हमारी जो इन कॉन्स्टिट्यूशन है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है इनकॉर्पोरेटिंग बिल ऑफ राइट्स, हमने क्यों जरूरत थी इनको जम करने आइन में. तो सबसे पहले हमें था फंडामेंटल राइट्स आर द बेसिक इंग्रेडिएंट्स ऑफ द जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशन है, इसके जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स है, इंग्रेडिएंट्स बुनियादी जुज़्ज़ो है. जिस तरह हम क्या करेंगे, अगर हमें फॉर एग्जांपल कोई चाय बनाएंगे, तो चाय में हमें क्या क्या होती है इंग्रेडिएंट्स, चाय होती है, नमक होता है, पानी होता है, दूध होता है. तो जब हम इनको मिलाते हैं तो वो चाय बनती है. इसी तरीके जो फंडामेंटल राइट्स आर द बेसिक इंग्रेडिएंट्स, जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के, उसके जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स तो वो फंडामेंटल राइट्स है. फंडामेंटल राइट्स मीन्स बुनियादी हुकूक जो है, राइट टू फ्रीडम एक्सप्रेशन, एजुकेशनल राइट, राइट फ्रीडम ऑफ रिलीजन. तो इनको हम बोलते हैं बेसिक नीड, जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स है. तो आवर बेसिक इंग्रेडिएंट्स ऑफ आवर कॉन्स्टिट्यूशन इज फंडामेंटल राइट्स. तो इसीलिए तो हमें क्या पढ़ना पड़ता है, फंडामेंटल राइट्स आर द बेसिक इंग्रेडिएंट्स. जो हमारा आइन जो है कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके जो बेसिक इंग्रेडिएंट्स है, बुनियादी जो है जुज़ है, तो वो है फंडामेंटल राइट्स. नंबर सेकंड,
They help in establishing strong roots of democratic constitution. they help کرتے ہیں مدد کر اسٹیبلشنگ بنانے کے لیے اسٹرانگ روٹس جو ہے مضبوط جو جڑیں ہیں اب ڈیموکریسی آپ کو پتا ہے جب ڈیموکریسی ہوتی ہے تو ادھر ضروری ہوتا ہے دیر مسٹ بی اے کانسٹیٹیوشن وین دیر از اے کانسٹیٹیوشن دیر مسٹ بی اے ڈیموکریسی یعنی آئین کے ساتھ ڈیموکریسی ہوتی ہے اور ڈیموکریسی کے ساتھ آئین ہوتا ہے. ڈیموکریسی سے گورنمنٹ آف دا پیپل بائی دا پیپل فار دا پیپل ہوتا ہے. جمہوریت میں سب لوگ حصہ لیتے ہیں تھرو ووٹنگ سسٹم سے تو کیونکہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے جو لوگوں کی گورنمنٹ ہوتی ہے تو اس لیے یہی کہیں گے ہم جو ڈیموکریٹک کانسٹیٹیوشن جو ہوتی ہے جب کانسٹیٹیوشن جو وہاں ہوتی ہے وہاں ڈیموکریسی ہوتی ہے اور جہاں ڈیموکریسی تو وہاں کانسٹیٹیوشن ہے تو اس کا جو بیسک جو اسٹرانگ روٹس ہوتے ہیں وہ فنڈامنٹل رائٹس ہوتے ہیں. اگر فنڈامنٹل رائٹس نہیں ہوتے تو پھر ہم اس کو ڈیموکریسی نہیں کہیں گے. یعنی لوگوں کے جو بنیادی حقوق جو ہوتے ہیں وہ اسٹرانگ روٹس جو ڈیموکریسی کے ہوتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے ڈیموکریٹک کانسٹیٹیوشن یعنی ڈیموکریسی بھی ہے اور کانسٹیٹیوشن بھی ہے. کانسٹیٹیوشن جب ڈیموکریسی وہاں چل رہی ہے وہ کسی آئین کے تحت چل رہی ہے. اگر آئین ہوتا ہے تو پھر ڈیموکریسی اگر ڈیموکریسی نہیں ہے تو آئین بھی نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ڈیموکریسی کے جو اسٹرانگ جو روٹس ہوتے ہیں دے آر بل آف رائٹس دے آر فنڈامنٹل رائٹس. نمبر 3 فنڈامنٹل رائٹس پرزرو دا لبرٹیز آف دا پیپل. جو فنڈامنٹل رائٹس ہے وہ تحفظ دیتے ہیں پرزرو کرتے ہیں پیپل کی جو لوگوں کی جو لبرٹیز ہوتی ہے آزادیاں جو ہوتی ہے ان کو تحفظ دیتی ہے. تحفظ جو ہوتے ہیں وہ کون فنڈامنٹل رائٹس ہے کیونکہ جو لوگوں کی جو آزادی ہوتی ہے ان کو پرزرو جو کرتے ہیں پرزرو لبرٹیز آف دا لوگوں کی جو آزادیاں ہوتی ہے تو اس کو پرزرو کون کرتے ہیں تحفظ دیتے ہیں فنڈامنٹل رائٹس. یعنی رائٹ ایکسپریشن جو ہوتا ہے کوئی اپنی رائے دیتا ہے تو اس کو جو فنڈامنٹل رائٹس ہے ان کو پرزرو کون کرتا ہے پرزرو بائی فنڈامنٹل رائٹس. فنڈامنٹل رائٹس پرزرو دا لبرٹی آف دا پیپل. لبرٹی جو لوگوں کی جو آزادی ہوتی ہے ان کو پرزرو کرنے کے لیے فنڈامنٹل رائٹس ضروری ہوتے ہیں. اینڈ پروٹیکٹ اگینسٹ اسٹیٹ ٹائرنی. اسٹیٹ ٹائرنی ہو گیا جو جابرانہ حکومت ہوتی ہے تو ان کو پروٹیکشن دیتے ہیں فنڈامنٹل رائٹس جو پروٹیکٹ اگینسٹ اسٹیٹ ٹائرنی. اسٹیٹ ٹائرنی ہو گئی جابرانہ حکومت یعنی جب کوئی کریولٹی جو ہم کسی جگہ گورنمنٹ ہوتی ہے ایسی کریولٹی ہوتی ہے جابرانہ ہوتی ہے تو اس کو بھی پروٹیکٹ کیوں دیتا ہے only the protection is given by fundamental rights gives protection against کس اسٹیٹ ٹائرنی. یعنی فنڈامنٹل رائٹس ہی ہے جو لوگوں کو پرزرو لبرٹی کرتے ہیں اور ان کو کیا کرتے ہیں پروٹیکٹس اگین ان کو تحفظ دیتے ہیں. اسٹیٹ ٹائرنی ہو گیا جابرانہ کریولٹی آف گورنمنٹ جابرانہ گورنمنٹ سے بھی ان کو تحفظ کون کرتا ہے فنڈامنٹل رائٹس. دے ہیلپ ان اسٹیبلشنگ ریلیشنز بٹوین دا سٹیزنز اینڈ دا سٹیٹ. یہ جو فنڈامنٹلی رائٹس جو ہے یہ کیا کہ بل آف رائٹس جو ہے یہ کیا کرتے ہیں یہ جو سٹیٹ جو ہوتی ہے اور سٹیزنز جو ہوتے ہیں ان کے درمیان ایک رشتہ پیدا کرتے ہیں. ان کے درمیان ایک رشتہ جو ہوتا ہے مطلب جو وہ ایک جو یہ ہوتا ہے یہ ایک رشتہ جو ہوتا ہے وہ کون اس میں اسٹیبلش کون کرتا ہے بل آف رائٹس یا فنڈامنٹل رائٹس. دے ہیلپ ان اسٹیبلشنگ ریلیشن. یہ ایک ریلیشن پیدا کرتے ہیں کن کے درمیان بٹوین دا سٹیزنز اینڈ سٹیٹ. یہ جو فنڈامنٹل رائٹس ہی ہے بنیادی حقوق ہی ہے جو ایک ریلیشن پیدا کرتے ہیں کس کے بارے میں سٹیزن کے بارے میں اور سٹیٹ کے درمیان ایک رشتہ پیدا ہو جاتا ہے. دے پروٹیکٹ اینڈ پرزرو دا مائنارٹی رائٹس. جو مائنارٹیز جو ہوتے ہیں ان کے جو رائٹس جو ہوتے ہیں ان کو جو پرزرو ہوتا ہے تحفظ دیا جاتا ہے وہ تو فنڈامنٹل رائٹس ہی دیتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ جو مائنارٹیز جو ہوتے ہیں مائنارٹیز ڈو ناٹ گیٹ ایجوکیٹ ریپرزنٹیشن کیونکہ جب ڈیموکریسی میں ہم کوئی بات کرتے ہیں جو مائنارٹیز ہے تو مائنارٹیوں کو حصہ نہیں ملتا ہے. تو اسی لیے اسے آئین میں کیا ہوگا ان کے لیے کوئی ریزرو سیٹس رکھے ہیں ان لیجسلیچر ہے یا راج سبھا میں ہے یا پارلیمنٹ میں ہے ان کے لیے وہی جو ریزرویشن دی گئی ہے وہ اسی لیے دی گئی کہ دیز آر مائنارٹیز کے لیے جو ہے دے پروٹیکٹ اینڈ پرزرو دا مائنارٹیز رائٹ. جو مائنارٹی جو ہوتے ہیں جن کی تعداد کم ہوتی ہے ان کے جو رائٹس ہوتے ہیں تو ان کو پرزرو کرنے کے لیے بھی بل آف رائٹس جو ہے یہ کام کر. اسی لیے ہمیں فنڈامنٹل رائٹ جو ہے اسی لیے جو بل آف رائٹس جو ہے بل آف رائٹس جو ہی ہے وہی ان کو جو مائنارٹی جو ہے ان کے جو رائٹس ہے ان کو پرزرو ان کو بچانے ان کو تحفظ دینے کے لیے فنڈامنٹلس پلے این امپورٹنٹ رول ان پرزرونگ دا رائٹس آف دا مائنارٹیز. تو اس کے آگے بڑھ دے ہیلپ ان اسٹیبلشمنٹ آف جو فنڈامنٹل رائٹس ہے جو اسٹیبلشمنٹ کیا دے ہیلپ ان اسٹیبلشمنٹ
इस्टेब्लिशमेंट को, यानी जो इसको जो जो फंडामेंटल राइट्स है वो हेल्प करते हैं इस्टेब्लिशमेंट में। आप सोशल हो गए समाज में, इकोनॉमिक माशियत में, माली जिसको बोलेंगे, एंड पॉलिटिकल जस्टिस जो फंडामेंटल ही राइट्स है, जो सोशल में, सोसाइटी में, इकोनॉमिक माली माशियत में और पॉलिटिकल या सियासत में जस्टिस दे सकते हैं। यानी फंडामेंटल राइट्स ये वो चीज़ें होती हैं। The fundamental rights are those things which give social, economic and political justice। यानी वो जो बिल ऑफ राइट्स जो है हमारे आइन में, जो बिल ऑफ फंडामेंटल राइट्स है, वही क्या करते हैं, वही एक इंसान को क्या करते हैं, वो उसको सोशल समाज में, इकोनॉमिक माशियत में एंड पॉलिटिकल सियासत में जस्टिस देते हैं। यानी आपका क्या हक बनता है, आपको वो हक मिलना चाहिए। These are the fundamental rights. These are the Bill of Rights which help in establishment of social in a society, economic में, माशियत में and पॉलिटिकल में, सियासत में जस्टिस। यानी यही वो चीज़ है जो फंडामेंटल राइट्स, ये बिल ऑफ राइट्स ही वो चीज़ है जो एक इंसान को समाज में, इकोनॉमिक में या पॉलिटिकल में बराबर हिस्सा देते हैं, इंसाफ करते हैं। दे आर गारंटीज फॉर इंडिविजुअल लिबर्टी। जो फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं ये गारंटी देते हैं किसको, इंडिविजुअल लिबर्टी, एक इंसान की आज़ादी जो होती है, इसको ये गारंटी देते हैं। फंडामेंटल राइट, बिल ऑफ राइट्स ही ऐसे हैं जो एक इंडिविजुअल को क्या करते हैं, गारंटी देते हैं किसके लिए, इंडिविजुअल फ्रीडम के लिए। यानी फंडामेंटल राइट्स विच आर इंक्लूडेड इन चैप्टर 3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आर ओनली देयर आर द बिल ऑफ राइट्स विच आर गारंटी फॉर इंडिविजुअल लिबर्टी, जो इंसान की एक आज़ादी होती है, राइट टू इक्वलिटी, राइट टू फ्रीडम ऑफ वोट, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, राइट